बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और जैसा कि आपके इल्म में है कि गुज़श्ता लेक्चर में मैंने आपके सामने दरख्वास्त लिखने के उसूल व ज़वाबित और दरख्वास्त के तरीक़ा कार पर मुकम्मल बात की थी, और हमने दरख्वास्त के तरीक़ा कार और उसके उसूल व ज़वाबित को समझा था। आज हम अगले लेक्चर में पहली इंतहाई अहम दरख्वास्त, जिसका उन्वान है नाम खारिज होने के बाद प्रिंसिपल साहब के नाम दोबारा दाखिला की दरख्वास्त। दरख्वास्त लिखने से पहले और दरख्वास्त का मवाद जानने से पहले वो तलबा व तालिबात जो दरख्वास्त के हवाले से मेरा लेक्चर पहली दफ़ा ले रहे हैं, उनसे मैं ये कहूँगा कि वो मेरे इसी यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर दरख्वास्त लिखने के उसूल व ज़वाबित और तरीक़ा कार पर जो वीडियो है वो ज़रूर सुने, ताकि तरीक़ा कार अगर दुरुस्त होगा तो दरख्वास्त में से बड़ी आसानी से 8, 9 और 10 नंबर भी लिए जा सकते हैं। क्योंकि 5 नंबर का खाका है, तरीक़ा कार अगर दुरुस्त है, खाका अगर दुरुस्त है तो 5 नंबर उसके हैं और 5 नंबर मवाद के हैं। सबसे पहले आपने जब दरख्वास्त लिखनी है तो दाईं जानिब आपने थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है और फिर आपने लिखना है बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज अलिफ बे जीम। यहाँ प्रिंसिपल के बाद कॉमा आएगा, बाखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज अलिफ बे जीम। जिस तरीके से यहाँ लिखा हुआ है आपने बिल्कुल इसी तरीक़ा कार को फॉलो करना है। उसी तरह जहाँ ऊपर बाखिदमत है, बाखिदमत के नीचे ही बिल्कुल उसके बराबर आप उन्वान की हेडिंग देंगे, साथ आप राब्ता की अलामत लगाएंगे और आप उन्वान देंगे कि दरख्वास्त आप किस मौजू पर लिख रहे हैं, और वो क्या है, दरख्वास्त बराए दोबारा दाखिला या दोबारा दाखिले की दरख्वास्त। कॉलेज में दोबारा दाखिले की दरख्वास्त या दरख्वास्त बराए दोबारा दाखिला। तो ये आप दोनों उन्वान बना सकते हैं। उन्वान बनाने के बाद उसको आप अंडरलाइन करेंगे। फिर आपने जनाब आली भी आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे यहाँ लिख देते हैं, कुछ आगे दरमियान में लिखते हैं। ये तरीक़ाकार दुरुस्त नहीं है। आपने बिल्कुल जिस तरतीब में जहाँ से आपने बाखिदमत स्टार्ट किया, जहाँ से आपने उन्वान स्टार्ट किया, बिल्कुल उसी के नीचे स्टार्ट में ये जगह खाली छोड़कर आपने जनाब आली लिखना है। मैंने तरीक़ाकार में बताया कि यहाँ बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, जनाब आला लिख देते हैं, आलिया लिख देते हैं और वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लिखते हैं, वो गलत तरीक़ाकार हैं। आपने जनाब आली लिखना है और आगे निदाइया की अलामत लगानी है। उसके बाद आप लिखेंगे नहायत अदब से इल्तिमास है कि कॉलेज की तरफ से दी गई हालिया मौसम गर्मा की तातीलात के आखिरी अशरा में हम तमाम घर वाले मरी के खुशगवार मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए रवाना हो गए। तो वहाँ एक हफ़्ता क़याम रहा, सैर व सियाहत की, जहाँ शदीद सर्दी से मुझे बुखार और ज़ुकाम का हमला हो गया। मज़ीद बरां मरी के अस्पताल में 2 दिन दाखिल रहा और डॉक्टर ने हिदायत की कि कम अज़ कम 10 दिन आराम किया जाए, जिसकी वजह से सफ़र का इरादा मुलतवी करना पड़ा। वहीं क़याम किया और 5 सितंबर को घर आ सका। कॉलेज घर से दूर होने और अलालत की वजह से कॉलेज में रुखसत की दरख्वास्त भी ना भिजवा सका। अब अपनी सेहतयाबी के बाद मैं कॉलेज हाज़िर हुआ हूँ तो क्लास इंचार्ज साहब से मुझे मालूम हुआ है कि मुसलसल गैर हाज़िरी की बिना पर मेरा नाम कॉलेज से ख़ारिज कर दिया गया है और भारी जुर्माना के साथ
دوبارہ داخلہ لے کر کلاس میں بیٹھنے کا حکم ملا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، آپ کے سامنے اسکرین پر یہ ساری تحریر موجود ہے، آپ نے یہیں سے اس کو لکھنا ہے۔ میں ایک دفعہ پھر پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو اور آپ اس کو لکھ سکیں۔ کہتے ہیں، نہایت ادب سے التماس ہے کہ کالج کی طرف سے دی گئی حالیہ موسم گرما کی تعطیلات کے آخری اشرہ میں ہم تمام گھر والے مری کے خوشگوار موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں ایک ہفتہ قیام رہا، سیر و سیاحت کی، جہاں شدید سردی سے مجھے بخار اور زکام کا حملہ ہو گیا۔ مزید برآں مری کے ہسپتال میں 2 دن داخل رہا اور ڈاکٹر نے ہدایت کی کہ کم از کم 10 دن آرام کیا جائے، جس کی وجہ سے سفر کا ارادہ ملتوی کرنا پڑا۔ وہیں قیام کیا اور 5 ستمبر کو گھر آ سکا۔ کالج گھر سے دور ہونے اور علالت کی وجہ سے کالج میں رخصت کی درخواست بھی نہ بھجوا سکا۔ اب اپنی صحت یابی کے بعد کالج میں حاضر ہوا تو کلاس انچارج صاحب سے مجھے معلوم ہوا کہ مسلسل غیر حاضری کی بنا پر میرا نام کالج سے خارج کر دیا گیا ہے اور بھاری جرمانہ کے ساتھ دوبارہ داخلہ لے کر کلاس میں بیٹھنے کا حکم ملا ہے۔ جیسا کہ میں نے طریقہ کار میں بھی بتایا کہ آپ 1، 2 یا 3 پیراگراف بھی بنا سکتے ہیں درخواست کے۔ دوسرے پیراگراف میں آپ لکھیں گے، آپ سے التماس ہے کہ مندرجہ بالا گزارشات پر ہم دردانہ غور فرما کر بغیر جرمانہ اور دوبارہ داخلہ فیس لیے داخلے کے احکامات صادر فرمائیں تاکہ درخواست گزار تعلیمی سلسلہ جاری رکھ سکے۔ نیز ثبوت کے لیے ہسپتال سے جاری شدہ سرٹیفکیٹ منسلک کر رہا ہوں۔ آپ مہربانی فرما کر بندہ کو کلاس میں بیٹھنے کی اجازت عنایت فرمائیں۔ بندہ کو کلاس میں بیٹھنے کی اجازت عنایت فرمائیں۔ آپ کی عین نوازش ہوگی۔ یہ جب آپ لکھ لیں گے تو یہ وہ پوری تحریر ہے جو درخواست آپ نے لکھ دی، تو اس کے بعد آپ نے العارض یہ وہ کچھ نہیں لکھنا، بلکہ بالکل اینڈ پر آپ نے لکھنا ہے درخواست گزار۔ درخواست گزار، اور جس لائن میں آپ نے درخواست گزار لکھنا ہے بالکل اسی کی دائیں جانب آپ نے تاریخ بھی لکھنی ہے، اور تاریخ آپ نے اسی ہی انداز میں لکھنی ہے جیسے آپ سکرین پر لکھی ہوئی دیکھ رہے ہیں۔ تاریخ کی ہیڈنگ نہیں دینی، کوئی اور نہیں۔ 16 کے بعد آپ ڈیش فل سٹاپ ڈالیں گے، اختتامیہ ڈالیں گے، اس کے بعد پھر مہینہ لکھیں گے اور اس کے بعد آپ تاریخ لکھیں گے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ تاریخ ضروری نہیں ہے کہ جس دن پیپر آپ دے رہے ہیں اسی دن والی لکھیں، نہیں، آپ کوئی بھی تاریخ، آپ یہی والی تاریخ یاد کر لیں تو یہی تاریخ ہی لکھی جا سکتی ہے۔ تو درخواست گزار کی دائیں جانب آپ نے تاریخ لکھ دی، اس کے نیچے آپ نے لکھنا ہے آپ کا تابع فرما شاگرد۔ تابع دار شاگرد نہیں لکھنا، آپ کا تابع فرما شاگرد، الف ب جیم، اتنا بھی لکھ دیں تو کافی ہے۔ اگر آپ نیچے لکھنا چاہیں کلاس الف ب جیم، رول نمبر الف ب جیم، تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ آگے آپ نے کوئی رول نمبر، کوئی کلاس کا نام نہیں لکھنا، بلکہ الف ب جیم ہی لکھنا ہے۔ تو یہ بیٹے مکمل پیٹرن ہے درخواست کا، پیٹرن بھی اور اس کے ساتھ ساتھ مکمل درخواست بھی جو آپ کے سامنے موجود ہے۔ آپ اس کو اپنی کاپی پر نوٹ کر لیجئے، لکھ لیجئے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی درخواست کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے اور میرے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ اردو کے لیکچرز اسی طریقے سے آپ کو مسلسل ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔